प्यारे दोस्तों, आप सबको मैं आज के इस लेक्चर में खुश आमदीद करता हूँ। आज का जो विषय है वो है माहौलियाती आलूदगी, एनवायरमेंटल पोल्यूशन। मैं डॉक्टर खुर्शीद अहमद वानी। प्यारे साथियों, जैसा कि हम सब जानते हैं, हमारा जो ये पर्यावरण है आजकल, इसमें माहौलियाती आलूदगी की वजह से हमें बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। एक तरफ जब हम देखते हैं ये दिलफरेब जंगल, बहुत किस्म के जानवर जो हमारे दिल को खुश करते हैं, लेकिन दूसरे साइड में जब हम देखते हैं कि कुछ चीज़ों की वजह से हमारा ये जो माहौल है, हमारा जो ये पर्यावरण है, इसमें बहुत सारे ऐसे भी अनासिर है जिसमें ये बिल्कुल आलूदा हो चुका है। आलूदगी माहौल में नुकसानदेह मवाद का दाखिल होना होता है। इन नुकसानदेह मवाद को आलूदगी कहती है। आलूदगी कुदरती भी हो सकती है, जैसे आतशफिश आराक, और ये इंसानी सरगर्मियों से भी बन सकती है, जैसा कि कूड़ेदान या कारखानों के जरिए तैयार करदा बहाव। आलूदगी हवा, पानी और जमीन के मयार को नुकसान पहुंचा सकता है। सबसे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि ये आलूदगी पैदा करने वाला चीज होता क्या है। अगर मैं एक एग्जाम्पल के तौर आपको समझाऊं, अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा एटमॉस्फेयर में देखें, ये जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जो है ये 0.031% है। ये बिल्कुल बैलेंस्ड माहौल है, हमारा बैलेंस्ड कंसंट्रेशन है। लेकिन जैसे जैसे ये कंसंट्रेशन आगे बढ़ेगी, इस कंसंट्रेशन में, इस मकदार में, इसमें ये जो आगे बढ़ेगा, ज्यादा हो जाएगा, तो इसका मतलब ये है कि ये पोल्यूटेंट बन सकता है, ये पोल्यूटेंट बन जाएगा। जब ये अपनी कंसंट्रेशन पे है, अपनी मकदार में है, तब हम उसको कहते हैं कि नहीं, ये पोल्यूटेंट नहीं है, हमारे लिए जरूरी है। क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लिए इतना ही जरूरी है जितना हमारे लिए ऑक्सीजन जरूरी है। क्योंकि अगर कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होगा तो फोटोसिंथेसिस नहीं होगी, तो अगर फोटोसिंथेसिस नहीं होगी तो यहाँ पे ऑक्सीजन हमें नहीं मिलेगा। अब जब इसी कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पर्यावरण में ज्यादा हो जाती है, थोड़ी भी मात्रा 1% तो 1% बढ़ जाती है, तो हम यहाँ पे बोलते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगी। तो इसका मतलब यह है कि इस माहौल में, इस पर्यावरण में हर किसी चीज का अपनी बैलेंस में होना बहुत जरूरी है। अगर ये बैलेंस से हट गया, अब अगर ये अपनी मिकदार से हट गया, तो अगर ये अपनी मात्रा से हट गया, तो हम बोलते हैं कि नहीं, ये पोल्यूशन है, ये आलूदगी है। ऐसी बहुत सारे एग्जांपल्स हम दे सकते हैं यहाँ पे, जिससे कि अगर उनकी मात्रा ज्यादा हो जाएगी तो हमें नुकसान होता है, पौधों को नुकसान होता है, जानवरों को नुकसान होता है, हमारे जितने भी इकोसिस्टम्स हैं उनको नुकसान हो जाता है। तो ऐसे चीज को जो मात्रा में ज्यादा हो जाता है, जो कंसंट्रेशन में ज्यादा हो जाता है, उसको हम बोलते हैं आलूदगी पैदा करने वाला चीज है। बहुत सी चीजें जो हमारे लिए बहुत मुफीद है, जैसा कि हम कारों की बात कर रहे हैं, कारें हमारा सफर बहुत आसान कर देते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम जो एग्जॉस्ट पाइपों से आलूदिया सबस्टेंस निकलते हैं, जैसा कि हम जानते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है, सल्फर डाइऑक्साइड निकलता है, और भी बहुत सारे हाइड्रोकार्बन निकलते हैं, उनसे आलूदगी पैदा हो जाती है। बिजली पैदा करने के लिए हमें कोयला चाहिए, लेकिन जब ये कोयला हम जलाते हैं तो वहां से आलूदगी निकलती है। इसी तरीके से हमारे बहुत सारे इंडस्ट्रीज होते हैं, हमारे कारखाने होते हैं, कारखानों से हमें बहुत सारी चीजें मिलती हैं जिनके बगैर आजकल जिंदगी बिल्कुल अधूरी रह जाएगी। लेकिन जब ये सुन्नतें चलते हैं, जब ये कारखाने चलते हैं, तो वहां से धुआं निकलता है, या वाटर जो निकलता है, गंदा पानी जो निकलता है, वो हमारे इस पर्यावरण को आलूदा कर देते हैं। इसी तरीके से कीड़े मार अद्वियात, जब ग्रीन रिवोल्यूशन हो उसके बाद उनका बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ, तो तब से लेके आज तक हम बहुत सारे कीड़े मार अद्वियात हमने मैन्युफैक्चर कर दिए, बना लिए, लेकिन जब हम उनका एंड देखते हैं, जबकि लास्ट में क्या होता है, आखिरकार वो हमारे इस माहौल को नुकसान पहुंचाते हैं। ये आलूदा सबस्टेंस है।
ये सिर्फ हम लोगों को नुकसान नहीं पहुंचाते, बल्कि जितनी भी जंगली हयात है, जितने भी जानवर है, जहां पे भी वो रह रहा है, क्योंकि इससे पहले मैंने शायद कहा होगा आप लोगों को, एंटार्क्टिका में भी हमने कीड़े मार अद्वियात के ट्रेसेस पाए। तो इट मीन्स इसका मतलब ये है कि आजकल हर जगह पोल्यूशन है, आलूदगी है। आलूदगी जो है ये एक आलमी मसला बन चुका है। प्यारे दोस्तों, आप इस चीज को जान लीजिए, ये जो आलूदगी है अब ये एक आलमी मसला बन चुका है। अगर एक जगह, एक शहर में पोल्यूशन हो रहा है, ये इसका दूसरे शहर में पहुंचना बहुत ही, दूसरे शहर में ये पहुंच ही जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं कि ये जो पोल्यूटेंट्स होते हैं उनकी कोई सरहद नहीं होती है। ये कहीं से भी कहीं भी पहुंच सकते हैं, चाहे हवा से, आंधी से पहुंच जाए, चाहे पानी के बहाव से कहीं दूर दूर तक पहुंच जाए। ये उन जगहों पे भी पहुंचता है जहां पे लोग भी नहीं रहते हैं। मिसाल के तौर पर एंटार्क्टिका बर्फ के आसपास भी हमें कीड़ीमार अद्वियात और दीगर केमिकल्स पाएंगे। शुमाली बहरे अलकाहिल के वस्त में भी इन केमिकल्स को देखा गया। ये जो प्लास्टिक है, प्लास्टिक हर जगह पाया जाता है, ये भी एक पोल्यूटेंट हमारे लिए बन चुका है। ये प्लास्टिक जो है ये सिर्फ हमें नहीं, ये सिर्फ पर्यावरण को नहीं, ये सिर्फ हमारी मिट्टी को नहीं, बल्कि हर चीज को, जो भी इस दुनिया में जिंदा चीज है उसको ये नुकसान पहुंचाता है एक या दूसरे तरीके से। हवा और पानी के दारे आलूदगी ले जाते, समंदरी दारे, हिजरत कर ये जो मछलियां होती है उनको भी उन चीजों से फिर नुकसान पहुंच जाता है। इसका मतलब, कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि ये जो आलूदगी है, ये आलूदगी हर जगह पाई जाती है। और ये जो आलूदगी है ये नेचुरल भी है, ये मैन मेड भी है। एक फैक्ट्री का जो धुआं होता है, एक मुल्क की फैक्ट्री का जो धुआं होता है, वो दूसरे मुल्क में जाता ही जाता है, क्योंकि इसकी कोई सरहद नहीं होती। इसका मतलब एक पोल्यूटेंट जो यहां से पैदा होता है वो दूसरी जगह पहुंच ही जाएगा। इसीलिए एक आलमी मसला बन चुका है। अगर हम वाटर पोल्यूशन यहाँ पे करें, ये दूसरे कंट्री में जहां से ये दरिया, ये नदी निकलती होगी, वहां ये पोल्यूशन पहुंच जाएगा। एक केमिकल जो हमने यहाँ पानी में मिला दिया, वो और भी स्टेट्स में, और भी मुल्कों में, और भी कंट्रीज में पहुंच जाता है। इसलिए एक आलमी मसला बन चुका है। अब क्योंकि ये जो आलूदगी है ये हवा में भी हो सकती है, ये हमारे जमीन में भी हो सकती है, ये पानी में भी हो सकती है, ये समंदर में भी हो सकती है, ये जो आजकल जो नए पोल्यूशन है, एक जिसको हम बोलते हैं लाइट पोल्यूशन और नॉइज पोल्यूशन भी है। तो इसका मतलब ये है कि पोल्यूशन कई प्रकार के हो सकते हैं। हवा की आलूदगी की अगर हम बात करें, बाज़ औक़ात फ़िज़ाई आलूदगी नजर आती है, कभी कभी हमें नजर आती है, हर बार ये नजर नहीं आती है। नजर तब आ जाएगी जब हम ट्रकों के बीच में खड़े होंगे या किसी फैक्ट्री के बिल्कुल एग्जॉस्ट पाइपों के बिल्कुल उसके पास होंगे, हमें देखने को मिलेगा। लेकिन ज्यादातर अगर हम बात करें, ये जो हवा की आलूदगी, जो एयर पोल्यूशन है, ये पोशीदा ही रहता है। और हमें तब पता चलता है, अगर हम बहुत ही ज्यादा पोल्यूटेड शहर में हैं, तो हमें तब पता चलता है जब हमारी आंखें जलने लगती है और हमें सांस लेने में दुश्वारी पैदा होती है। क्योंकि अगर हम बात करें हवा की आलूदगी के बारे में, ये फेफड़ों के कैंसर का खतरा भी बढ़ सकता है। एयर पोल्यूशन की जब हम बात करते हैं, आजकल अगर आप देखोगे कि इस बार हमें कोविड की वजह से स्कूल बंद करने पड़े। 2-3 साल जब हम पीछे जाते हैं तो हमने दिल्ली वगैरह में स्कूल्स बंद किए थे, बिकॉज ऑफ दिस हवा की आलूदगी की वजह से हमने स्कूल्स को बंद करना पड़ा। चाइना में अक्सर होता है ऐसा, चाइना में अक्सर स्कूल्स बंद करने पड़ते हैं ड्यू टू बैड क्वालिटी ऑफ एयर। इसका मतलब यह है कि हवा की आलूदगी बहुत आगे तक पहुंच चुकी है। अगर हम बात करें डाटा का, अगर हम तजिया करें, जो एयर क्वालिटी इंडेक्स होता है, तो एज पर लेटेस्ट सर्वे जो एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स होता है, उसके आधार पे, या अगर हम हम इस चीज का बात करें कि एयर पोल्यूशन से तकरीबन 1,20,000 लोग सिर्फ भारत में, हमारे कंट्री में 2020 में मर गए। इसका मतलब यह है कि 2020 में हमारे कंट्री में 1,20,000 लोग हलाक हो चुके हैं बिकॉज ऑफ दिस बैड क्वालिटी ऑफ एयर।
ایئر کی کوالٹی کی وجہ سے اس میں سے کم 12,000 لوگ بنگلورو میں ہلاک ہو گئے ایئر کوالٹی کی وجہ سے, پورا ایئر کوالٹی کی وجہ سے. جہاں پہ میں بیٹھا ہوں اس وقت, اس جگہ کی اگر ہم بات کریں, آج کی اگر ہم بات کریں, یہ جو پولوشن لیول آج ہے یہ غیر صحت بخش ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اٹ از ناٹ گڈ فار ہیلتھ. اور جب ہم کل کی دیکھتے ہیں, پرسوں کی دیکھتے ہیں, تو یہ حساس گروپ کے لیے غیر صحت بخش ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سینسیٹیو پیپل ہوتے ہیں, ہمارے اولڈر پیپل جو ہوتے ہیں, جو بچے ہوتے ہیں, ان کے لیے یہ خطرہ ہو سکتا ہے اگر یہ اس ایئر کوالٹی میں زیادہ گھومنے کی کوشش کریں گے. دیکھو یہ یہاں پہ ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں دیکھنا ہے یہاں پہ کہ ایئر پولوشن جس کو ہم اگنور کرتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں, 1,20,000 لوگ 2020 میں صرف ایئر کوالٹی, پیور ایئر کوالٹی کی وجہ سے مر گئے ہیں. اور کسی بھی شہر کی, جیسا کہ میں نے بھی آپ کو سری نگر سٹی کی بتا دی, اور بھی شہروں کی جب ہم بات کریں تو وہاں کی جو ایئر کوالٹی ہے, اس ایئر کوالٹی کو اگر آپ دیکھو گے وہ بھی غیر صحت بخش کیٹیگری میں ہی آتی ہے. تو ایک سروے کے جو ییل اور کولمبیا یونیورسٹیز جو ایک کے جو ریسرچرز ہیں, جو محققین ہیں, انہوں نے ایک وہ ہر سال ایک انڈیکس نکالتے ہیں جس کو ہم بولتے ہیں ماحولیاتی کارکردگی. یہ جو ماحولیاتی کارکردگی کا جو انڈیکس ہے, اس کے حساب میں 180 ممالک میں ہمارے کنٹری کا جو نمبر آتا ہے وہ 168 آتا ہے. اس کا مطلب جو ہمارا جو ایئر کوالٹی ہے, یہ جو ہمارے انوائرمنٹ کی جو کوالٹی ہے وہ پور ہے. صرف 180 کنٹریز میں سے ہمارا جو نمبر ہے وہ 168 ہے. جو سب سے پیورسٹ کنٹری ہوتی ہے اس کا 1 سیریل آتا ہے. اور جب اس تحقیق کو ہم دیکھتے ہیں, ویل اینڈ کولمبیا یونیورسٹی کی اس تحقیق کو جب ہم دیکھتے ہیں, اس میں یہ پایا گیا کہ بھارت میں بہت سارے شہر ایسے ہیں جو ٹاپ موسٹ پولیوٹڈ سٹیز میں آتے ہیں. سب سے زیادہ آلودگی والے شہروں میں ان کا نمبر آتا ہے, جیسا کہ میرے اسکرین پہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو. فرید آباد, غازی آباد, گروگرام, نوئیڈا, بغپت, کلیان, بھیوانڈی, مراد آباد, یہ ایسے شہر ہیں جو ٹاپ, اس لسٹ میں ٹاپ ہے. تو یہ جو انوائرمنٹل پرفارمنس انڈیکس ہے, جو ہمارا جو نمبر 168 ہے, اس میں ہمیں بہت کچھ بھی آگے کرنا ہے. یہ تبھی یہ نمبر آگے, تب یہ نمبر نیچے جائے گا جب ہم اپنی ایئر کوالٹی کو مینٹین کریں. یہ ایئر کوالٹی مینٹین کرنے کے لیے, یہ جو انوائرمنٹ کو مینٹین کرنے کے لیے, انوائرمنٹ کو ہیلدی بنانے کے لیے صرف ایک ہی عناصر کا, صرف ایک ہی فیکٹر نہیں ہوتا ہے. ہمیں بہت سارے فیکٹروں میں ابھی اور ابھرنا ہوگا, ہمیں بہت سارے فیکٹرز میں آگے بڑھنا ہوگا, اور ہمیں رینیویبل انرجی جو ہے, رینیویبل انرجی پہ زیادہ منسلک ہونا ہے ایز کمپیئر ٹو نان رینیویبل سورسز آف انرجی. ہماری جو گاڑیاں اس وقت چل رہی ہے, جو کول اور پیٹرول پہ چل رہی ہے, جو پیٹرول اور ڈیزل پہ چل رہی ہے, ان کو ہمیں سی این جی میں کنورٹ کرنا ہے. تبھی یہ جو ہمارے جو انوائرمنٹل پرفارمنس انڈیکس جو ہے یہ نیچے آئے گا. حالانکہ ابھی ہم نے اس وشے میں بہت کیا, ایک 2-3 سال پہلے یہ جو انڈیکس تھا یہ 172 تھا, لیکن ابھی ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور بھی اس میں کرنے کی کوشش ہمیں کرنی ہے. تو اسی یہ جو ہوا کی آلودگی کی, جب ہوا کی آلودگی ہوتی ہے بڑے بڑے مسائل ہو جاتے ہیں, بڑے بڑے پرابلمز ہو جاتی ہے. ایک جو انڈسٹریل ڈیزاسٹر جس سے پوری دنیا ہل گیا وہ ہے بھوپال گیس ٹریجڈی. بھوپال گیس ٹریجڈی جو ہوتی ہے وہ کبھی کبھی فضائی آلودگی تیزی سے مار دیتی ہے. 1984 کی بات ہے, جو بھوپال شہر میں میتھائل آئسوسائنیٹ جو لیک ہوا تھا. یہ جو میتھائل آئسوسائنیٹ لیک ہوا تھا یہ بھوپال میں ہوا تھا, اور اس میں کم سے کم کچھ تجزیہ نگار یہ کہتے ہیں کہ 4,000 لوگ مرے, کچھ تو 8,000 کا یہ فگر دے رہے ہیں, کچھ تو 10,000 تک اس فگر کو لے کے جا رہے ہیں. ایک پیسٹی سائڈ بن رہا تھا جس کا نام ہے سیون. یہ جو سیون پیسٹی سائڈ تھا یہ وہاں پہ بن رہا تھا, لیکن ایک پلانٹ میں بہت زیادہ پریشر ہوا. پریشر بلڈ ہونے کے بعد یہ جو میتھائل آئسوسائنیٹ گیس ہے یہ لیک ہو چکا ہے. دیکھتے ہی دیکھتے 3 دسمبر کی رات کو پورا شہر میتھائل آئسوسائنیٹ کے لپیٹ میں آ گیا,
اور جب دیکھا گیا 4,000 سے لے کے 10,000 تک یہ جو لوگ مر گئے اس میں سے، تو ان کے لیے جب ہم نے پھر دیکھا کہ پرابلم کہاں پہ تھی، تو پرابلم یہ پائی گئی کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم کس چیز سے مر رہے تھے۔ وہاں پہ تو یونین کاربائڈ والوں نے تو فیکٹری لگائی تھی بھوپال میں، اس کے بہت سارے کارن ہیں، جیسا کہ اس وقت ایشیا میں سب سے زیادہ پیسٹیسائڈ کا یوز ہو رہا تھا، دوسرا کہ بھوپال سینٹر میں تھا، ٹرانسپورٹیشن ایسس بھی بہت زیادہ تھا وہاں پہ، تو اس چکر میں انہوں نے کیا کیا تھا، وہاں پہ انہوں نے بھوپال میں اس فیکٹری کو لگایا تھا۔ لیکن یہ کسی کو نہیں پتا تھا کہ ایک دن یہ جو یونین کاربائڈ ہے جس میں پیسٹیسائڈ بن رہا تھا، یہ اگر یہ ہوا میں چلا گیا، یہ پتہ نہیں کتنے لوگوں کو مار دے گی، اور جو بعد میں ہوا۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ ابھی تک بھی جو پیرنٹ جو کمپنی ہے، جو یو ایس اے میں اس کا جو پیرنٹ برانچ ہے، وہ ابھی تک بھی یہ تسلیم نہیں کر پائی، کہ انہوں نے ابھی تک یہ تسلیم نہیں کیا کہ اس میں میتھائل آئسوسائنیٹ ہے۔ شاید اگر وہ اس وقت وہاں پہ ان ڈاکٹرز کو بتاتے تھے، جو اس وقت بھوپال میں 4 بڑے ہاسپٹلز تھے، ان کو اگر پتا چلتا یہ میتھائل آئسوسائنیٹ، وہ اس کو ترنت اس کو قابو کر لیتے، 1 سال ایز اینیڈوٹ دے دیتے، بہت سارے لوگ اس میں بچ جاتے۔ ٹیسٹ کرنے کے بعد پتا چلا کہ یہاں اس میں ان کے بلڈ میں سائنائڈ ہے۔ صرف یہ نہیں کہ 4 سے 10,000 لوگ اس میں ہلاک ہو گئے، لیکن یہ بھی ہے کہ اس کے بعد پرماننٹلی لاکھوں لوگ ڈس ایبل ہو گئے، اور ابھی تک شاید ابھی تک بہت سارے لوگوں کو اس کا کمپنسیشن نہیں ملا۔ یہ خطرات ہوتے ہیں جب ہوا آلودہ ہوتا ہے، جب ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ کس چیز سے ہم مر رہے ہیں، تب یہ جو ٹریجڈی ہوتی ہے یہ اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ اسی طریقے سے جب ہم دیکھتے ہیں قدرتی آفات بھی ہے جو اس میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں یہ جو فضائی آلودگی ہے یہ تیزی سے بڑھ سکتی ہے جب آتش فشاں پہاڑ پھٹ جاتے ہیں، بہت سارے گیس ہوا میں مل جاتے ہیں، آتش فشاں راکھ مہینوں تک آسمان کا رنگ بدل سکتے ہیں۔ کاراکوٹا کا ایک بہت ہی جو انڈونیشیا میں ہوا تھا ایک مثال ہے، اس نے پورے دنیا بھر کے آسمان کو سیاہ کر دیا تھا۔ یہ ہوا کی آلودگی ہے۔ جب ہوا آلودہ ہو جاتا ہے تو بیماریاں تو ہے ہی، لوگ تو مر ہی جاتے ہیں، باقی جو اس دنیا میں اس پریاورن میں جتنے بھی حیاتات ہیں، جتنے بھی یہ سپیسیز ہیں، وہ سب سپیسیز پہ بہت زیادہ برا اثر پڑ جاتا ہے۔ آتش فشاں گیسیں جیسے سلفر ڈائی آکسائڈ قریبی رہائشوں کو ہلاک کر سکتی ہے اور زمین کو برسوں تک بنجر بنا سکتی ہے۔ اٹلی میں ایک آتش فشاں ماؤنٹ ویسوس مشہور طور پر 79 میں پھٹا تھا، جس سے قریبی قصبوں کے سینکڑوں باشندے ہیراکلیون پومپیا میں ہلاک ہو گئے تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ہوائی جو آلودگی ہو جاتی ہے، اس کے لیے جو یہ نیچرل کاز ہے، یہ کبھی کبھی بہت ہی خطرناک ہو سکتے ہیں۔ زیادہ تر فضائی آلودگی قدرتی نہیں ہے۔ یہاں پہ اور ایک بات ہمیں سمجھنا بہت ضروری ہے، یہ جو زیادہ تر فضائی آلودگی ہے یہ قدرتی نہیں ہے، کیونکہ بہت سارے جو اس میں کنٹریبیوشن ہے وہ ہیومن انٹرونشن ہے۔ جب ہم پیٹرول، کوئلہ، تیل بہت سارے پروجیکٹ میں جب ہم استعمال کرتے ہیں، جب ہم اس کو جلاتے ہیں تو وہاں سے دیگر پرکار کے گیسز نکلتے ہیں، جس میں کاربن موناکسائڈ ہے، ایک بے رنگ جس کا کوئی رنگ نہیں ہے، جس میں کوئی ٹیسٹ سمیل نہیں ہے، بو کے بغیر گیس پیدا کرتا ہے۔ اور یہ ایسا گیس ہے جب ہم اس کو ہمارے لنگس میں چلا جاتا ہے، یہ ہمارے بلڈ کے ساتھ مل جاتا ہے، کاربوکسی ہیموگلوبن بنا دیتا ہے، اور جب اس کی ماترا ہمارے باڈی میں بڑھ جاتی ہے تو آدمی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے ہمارے جو شہروں کا ٹریفک ہے، اس میں سے بھی بہت زیادہ کاربن موناکسائڈ نکلتا ہے، اور یہ کاربن موناکسائڈ بہت ہی خطرہ ہمارے لیے پیدا کر سکتا ہے، اور یہ خطرہ ہی نہیں بلکہ یہ آدمی کو مار بھی سکتا ہے جب اس کے باڈی میں اس کی ماترا کاربن موناکسائڈ کی ماترا زیادہ بن جاتی ہے۔ کاریں اور کارخانے جو دیگر عام آلودگی پیدا کرنے والی چیزیں ہمارے پاس ہیں، اس میں سے نائٹروجن آکسائڈ، سلفر ڈائی آکسائڈ، ہائیڈرو کاربن نکلتے ہیں۔
یہ جتنے بھی جو چیزیں ہیں جب یہ اوپر جاتے ہیں ایٹماسفیئر میں مل جاتے ہیں یہ بہت سارے ایسے ریئیکشنز ہو جاتے ہیں تو بہت سارے کیمیکلز ہمارے سامنے بن جاتے ہیں جیسا فوٹو کیمیکل سماگ کی ہم بات کرتے ہیں تو ایک ایسی گھنی دھند ہے جس سے فضائی آلودگی یہ بہت زیادہ فضائی آلودگی پیدا کرتی ہے چین میں سب سے زیادہ چائنا میں سب سے زیادہ یہ دیکھنے کو ملتا ہے اس کے علاوہ ہمارے کنٹری میں بھی زیادہ تر یہ ہمیں سردیوں میں اس کو یہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے اور یہ جو سموگ ہے اس سے ریسپیریٹری پرابلمز جو ہوتی ہے لوگوں کی وہ ریسپیریٹری پرابلمز لوگوں کی بڑھ جاتی ہے اس طریقے سے جب یہ ہوا آلودہ ہوتا ہے جب بہت زیادہ سلفر ڈائی آکسائڈ نکالتا ہے جب بہت زیادہ نائٹروجن ڈائی آکسائڈ نکالتا ہے تو نتیجہ ہمارے سامنے ہے کہ تیزابی بارش جس کو ہم ایسڈ رین کے نام سے جانتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک بارش آ جاتی ہے اور وہ بارش جو ہوتی ہے وہ تیزابی بارش ہوتی ہے وہ ایسڈ سے بھری ہوئی بارش ہوتی ہے اور جب یہ بارش اس دھرتی پہ آ جاتی ہے یہ اکثر جتنے بھی جانور ہمارے سمندروں میں ہوتے ہیں جتنے بھی چیزیں ہمارے دھرتی پہ ہوتی ہے ان کو نقصان پہنچا دیتی ہے جہاں جہاں پہ یہ پڑے گی وہاں وہاں یہ تیزابی بارش نقصان کر دیتی ہے چاہے یہ کسی واٹر باڈی میں کسی بھی ندی نالے میں گر جائے وہاں جو مچھلی ہوگی ان کو نقصان ہو جائے گا سوڈان کی ایگزامپل ہمارے سامنے ہے بہت سارے جو تالاب وہاں پہ تھے وہ غائب بھی ہو گئے بیکاز آف دس تیزابی بارش جس کو ہم ایسڈ رین کے نام سے جانتے ہیں ہمارے جو مانومنٹس جو ہے جیسا کہ تاج محل کی ایگزامپل ہے جو ون آف دا ونڈرز آف دا ورلڈ ہے اس میں جب اس میں تیزابی جو بارش جب پڑتی ہے اس کا جو ماربل ہے وہ اس ماربل پہ نقصان پہنچتا ہے وہ ماربل جو تھا وہ اپنی ایگزیکٹ پوزیشن میں اب نہیں ہے جو وہ پہلے تھا اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہوا آلودہ ہو تو ایک ہی پرکار کی ایک ہی قسم کی ہمیں پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا بہت طریقوں سے ہمیں پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے یہ تیزابی بارش کو ہی دیکھیے آپ یہ فوٹو کیمیکل سماگ کو ہی دیکھیے گا آپ تو ان چیزوں سے کیا ہو جاتا ہے ان چیزوں سے یہ جو ایک نظام ہوتا ہے ایک بیلنس جو ہوتا ہے یہ بالکل یہ نظام بگڑ جاتا ہے اس کے علاوہ جب ہم آگے بڑھتے ہیں اور ایک پرابلم سے اس وقت پورا دنیا جنجنا رہا ہے وہ ہے گرین ہاؤس گیسز یہ جو گرین ہاؤس گیسز ہے یہ فضائی آلودگی کا ایک ذریعہ ہے کاربن ڈائی آکسائڈ میتھین جیسے گرین ہاؤس گیسز یا نائٹرس آکسائڈ جو گیسز ہے ان سے گرین ہاؤس ایفیکٹ ہوتا یہ ہے کہ یہ جو ہماری دھرتی ہے اس کا جو اپنا ٹمپریچر ہے اس ٹمپریچر کو یہ بڑھا دیتی ہے سمپلی سے بھی کہیں گے یہ جو گرین ہاؤس ہے گرین ہاؤس سے کیا ہوتا ہے گلوبل وارمنگ سے کیا ہوتا ہے کہ اس دھرتی کا جو تاپمان ہے وہ تاپمان بڑھ جاتا ہے اور جب اس دھرتی کا تاپمان بڑھ جاتا ہے تو اور بھی پرابلمز کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے جیسا کہ ہمارے گلیشیئرز جو ہے وہ ہمارے جو گلیشیئرز ہیں وہ گلیشیئرز اب میلٹ ہو رہے ہیں اور یہ جو گلیشیئر جب میلٹ ہو رہے ہیں باڑھ آنے کا خطرہ زیادہ رہتا ہے ایسا دیکھا گیا ہے ایسا تحقیق کیا گیا ہے کہ اگر یہ گلیشیئرز میلٹ ہو گئے جس طریقے سے اس وقت ہو رہے ہیں ہمارے بہت سارے گلیشیئرز ہم نے کھو دیے ہیں اب جہاں جہاں گلیشیئر ہے وہاں وہ آدھا سے زیادہ غائب ہو چکا ہے کیونکہ اس دھرتی کا جو تاپمان ہے اس دھرتی کا تاپمان بہت زیادہ بڑھ چکا ہے جب گلیشیئرز میلٹ ہو جائیں گے ہمارے جیسے جیسے گلیشیئرز میلٹ ہو جائیں گے یہ جو نیچے رہنے والے جو لوگ ہوتے ہیں جو نیچے رہنے والے جو سٹیز ہیں جو لو لینگ ایریاز جو ہے جیسا کہ ممبئی بنگلہ دیش مالدیوز یہ ڈوب جائیں گے اور جب یہ ڈوب جائیں گے تو ان کو مائگریشن کرنی پڑے گی جب یہ ڈوبنے کے پرگار پہ ہوگی تو ان کو مائگریشن کرنی پڑے گی اور یہ جب مائگریٹ کریں گے تو اور بھی پرابلمز کا سامنا بھی کرنا پڑے گا اور جب گلیشیئرز میلٹ ہو جائیں گے وہاں جتنے بھی سپیسیز ہے جیسا کہ پولر بیئر کی ہمارے پاس ایگزامپل ہے وہ وہاں سے غائب ہو جائے گی اور بھی بہت سارے سپیسیز جو وہاں پہ ہوگی تو وہ وہاں سے غائب ہو جائے گی یہ دھرتی کا گرمانا جس کو ہم بولتے ہیں کہ یہ جو ہماری جو دھرتی ہے یہ اس وقت ایک جو اس کا ایوریج ٹمپریچر ہے جب یہ ایوریج ٹمپریچر بڑھ جائے گا
हमारे ग्लेशियर्स मेल्ट हो जाएंगे, हमारे जो स्पीसीज होंगे, हमारे जो जितने भी हयाताती तनु है वो माइग्रेट करेगा एक जगह से दूसरी जगह पे जहां पे वो सूटेबल हो गए। और जब ये एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करेंगे, अगर वो वहां पे अडॉप्ट नहीं हुए तो नतीजा ये निकलेगा हम उनको खो देंगे। इसका मतलब ये है कि हम खो देंगे उन स्पीसीज को जो वहां पे अपने आप को अडॉप्ट नहीं कर पाएंगे। इसी तरीके से और भी चीजें जो जुड़े हुए हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट से, जैसा कि बीमारियां बढ़ जाने का ज्यादा खतरा हो सकता है। हमारा जो ज़राअत है, बागबानी जो है, इसको हमें शिफ्ट करना पड़ेगा उन एरियाज में जहां पे वो वहां पे अडॉप्ट करे। तो इसी तरीके से अगर ये हवा हमारा आलूदा, अगर हमारा हवा आलूदा हो, इस धरती पे रहना बहुत ही दुश्वार होगा। इस धरती पे एक टाइम तो ऐसा था कि जब हम पानी खरीदते नहीं थे, जहां भी पानी मिलता था वहां हम उस पानी को पी पाते थे, क्योंकि वो पानी हर जगह साफ और शिफाफ था। आज हम जब भी मार्केट जाएंगे हम पानी की बोतल साथ में लेके जाते हैं, और अगर पानी की बोतल साथ में नहीं होगी तो हम खरीदते हैं, क्योंकि आजकल हमें ठीक पानी कहीं देखने को मिल नहीं रहा है। जहां भी देखते हैं आलूदा पानी, जहां भी देखते हैं उसका जो TDS लेवल होता है उतना ज्यादा होता है कि हमें लगता है ये नुकसान करेगा, उसमें से बैड स्मेल आती है। तो इसी तरीके से एक जमाना ऐसा भी आएगा जब हम ऑक्सीजन के सिलेंडर्स खरीदने पर मजबूर हो जाएंगे। आज जिस तरीके से हमारे पीछे कंधों पे बैग होता है जिसमें उसमें पानी की एक बोतल होती है, ऐसा ना हो कि हमें सिलेंडर पीछे एक ऑक्सीजन का सिलेंडर रखना पड़े तभी हम आगे जा सकते हैं। क्योंकि एयर क्वालिटी की जब हम बात करते हैं, एयर क्वालिटी इस वक्त बिल्कुल वैसी एयर क्वालिटी है जो बिल्कुल सेहत बख्श नहीं है। इसलिए हमें ध्यान देना पड़ेगा, पोल्यूशन को कम करना पड़ेगा। और एक मसला जिससे उस वक्त पूरा दुनिया दो चार जो पूरा दुनिया जिस चीज पे इस वक्त फिक्रमंद हो रहा है वो है ओजोन की तह को नुकसान। जैसा हमने देखा जो CFCs है, जब CFCs 1920s एज में डिस्कवर किए थे, थॉमस मैकगिले ने जब इनको डिस्कवर किया था, एक नया रिवोल्यूशन आ गया था दुनिया में। क्योंकि वो लोग जिनको बिल्कुल सिर्फ गर्मी में काम करना पड़ता था अब वो एसीज में काम कर रहे हैं। इसी तरीके से ये जो मेडिकल इंडस्ट्री है, ये जो हेल्थ केयर में रिवोल्यूशन आ गया। बहुत सारी जो वैक्सीन है हम उनको बहुत देर तक अब अपने पास रख सकते हैं बिकॉज ऑफ क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। लेकिन किसको पता था कि ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स एक दिन ये हमारे सर दर्द बन जाएगा। जब देखा गया कि ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स है, ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन की तह को नुकसान पहुंचा रहे हैं, और अगर ओजोन की तह को नुकसान पहुंचा तो जितने भी अल्ट्रावायलेट रेज है, ये अल्ट्रावायलेट शाए जो है ये धरती पे आ जाएंगे। और अगर ये अल्ट्रावायलेट रेडिएशन धरती पे आ गए तो जिल्द का कैंसर, आंखों की बीमारियां और दीगर बीमारियों का इम्कान ज्यादा हो जाएगा। तो इस एयर पोल्यूशन की जब हम बात करते हैं, जब हम हवा की आलूदगी की बात करते हैं, चाहे ये ग्लोबल वार्मिंग हो, चाहे ये तेजाबी बारिश हो, चाहे ओजोन की तह को नुकसान पहुंचाने वाले केमिकल्स हो, ये सब हमारे लिए खतरे की घंटी है। क्योंकि इस चीजों से पूरे दुनिया, सिर्फ एक आदमी को नहीं, सिर्फ एक सिटी को नहीं, सिर्फ एक शहर को नहीं, एक पर्टिकुलर एरिया को नहीं, बल्कि पूरा का पूरा ये जो दुनिया है उस पूरे दुनिया को नुकसान पहुंचेगा। जैसा कि हम देखते हैं आजकल जो बीमारियां बढ़ रही है, हर चीज की वजह से इस वक्त दुनिया में बहुत ज्यादा बीमारियों का सामना करना पड़ता है। चाहे वो हवा की आलूदगी हो, चाहे वो पानी की आलूदगी हो, चाहे वो जमीन की आलूदगी हो, तो नुकसान तो हम लोगों को उठाना पड़ता है, और जितने भी बाकी जानवर यहाँ पे रह रहे हैं उनको नुकसान पहुंच रहा है। और हमें पता नहीं होता है कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म किस चीज से मर गया। ऐसा भी हो सकता है बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स, बहुत सारे हयाताती तनु गायब भी हो गया पोल्यूशन की वजह से, और हमें पता भी नहीं चला।
اسی طریقے سے جو دوسرا مسئلہ اس وقت پورے دنیا کو ہے وہ ہے پانی کی آلودگی. جیسا کہ ہم جانتے ہیں، میں نے اپنے پہلے لیکچر میں بھی کہا تھا، یہ صاف شفاف ندیاں، یہ دل فریب ندیاں جو تھی، جب اس پانی کی طرف ہماری نظریں جاتی تھی دل خوش ہو جاتا تھا. آج جب بھی ہم کسی واٹر باڈی کی طرف نظر ڈالتے ہیں ہمیں بہت افسوس ہوتا ہے. یا تو اس میں گندگی کے ڈھیر ہوں گے، یا تو وہ بالکل خشک ہو گئی ہوگی، یا تو وہاں سے اتنی بدبو آ رہی ہے کہ وہاں سے بھاگنا ضرور پڑتا ہے ایک آدمی کو. اب یہ جو آلودہ پانی ہے، پانی زندگی ہے. جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا، پانی کے بغیر ہم زندہ نہیں رہ سکتے. یہ پانی بھی اس وقت پانی کو بھی ہم نقصان پہنچا رہا ہے. بہت سارے آلودہ پیدا کرنے والے سبسٹنس جو انسان نے، جو منشی نے اس کو اس طریقے سے بنا لیا، اس واٹر باڈی کو ایسا بنا لیا جیسا کہ یہ اس کی ڈسٹ بن ہے. جو بھی کچرا، جو بھی گندگی ہمارے گھروں سے، ہمارے کارخانوں سے نکلتی ہے اس کو ہم دریا میں ڈال دیتے ہیں. ہمارے پاس لاز ہے، we do have laws، لیکن پھر بھی ہم ٹس سے مس نہیں ہو رہے ہیں. ہمیں جو کرنا ہے وہ ہم کر رہے ہیں. نتیجہ یہ نکلتا ہے جب یہ پانی آلودہ ہوتا ہے تو ہمیں بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ایسی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جن کا ابھی علاج نہیں ہے. جیسا کہ بہت سارے کیمیکلز، بہت سارے یہ جو پیسٹیسائڈز ہے، جب یہ پانی میں چلے جاتے ہیں کینسر جیسی بیماریاں ہو جاتی ہیں. اور جب یہ کینسر جیسی بیماری ہو جاتی ہے ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا ہے کہ یہ گندا آلودہ پانی کی وجہ سے ہمیں یہ بیماری لگ گئی. جو بھی بندہ آلودہ پانی پیتا ہے اس کے جسم میں بہت سارے کیمیکلز چلے جاتے ہیں، اور وہ جو کیمیکلز ہے وہ اس کی باڈی کی جو بالکل جو بایولوجی ہے وہ اس کو تہس نہس کر کے رکھ دیتی ہے، جس کا پتہ ہمیں ترنت نہیں چلتا ہے، جس کا پتہ ہمیں بعد میں پتہ چلتا ہے. اتنا بیمار ہو جاتے ہیں لوگ، اتنے بیمار ہو جاتے ہیں آلودہ پانی پینے سے کہ اس کا کوئی علاج بھی نہیں ہوتا ہے پھر. اور یہ صرف آدمی ہی نہیں بلکہ جو مچھلیاں وہاں پہ ہوتی ہیں، ان مچھلیوں کو بھی اگر ہم کھائیں گے ان میں بھی ان چیزوں کا مادہ اتنا ہوتا ہے، ان کی ماترا اتنی ہوتی ہے کہ جب ہم کھاتے ہیں ان مچھلیوں کو، ان مچھلیوں سے ہمارے باڈی میں یہ پہنچ جاتا ہے اور پھر نقصان کر دیتا ہے، جس کو ہم بایو میگنیفیکیشن کہتے ہیں انگریزی کی اصطلاح میں. تیل اور قدرتی گیس مثال کے طور پر قدرتی زیر زمین ذرائع سے سمندر اور جھیلوں میں پہنچ جاتی ہے اور اس سے کیا ہو جاتا ہے، اس سے ہمیں نقصان پہنچ جاتا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس چیز کو میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں بولوں گا کیونکہ پچھلے لیکچر میں بھی میں نے پانی کو لے کے ایک لیکچر دیا تھا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ہمارا پانی ہے جب یہ آلودہ ہو جاتا ہے تو ہمیں نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. چاہے یہ آلودہ سبسٹنس ہمارے گھروں سے نکلنے والا کچرا ہو، چاہے یہ کسی گاڑی کا تیل یا کسی ایگریکلچر باڈی کا، کسی فیلڈ کا یہ جو کیمیکلز ہے وہ ہمارے پانی کے ساتھ مل جائے. اور جب یہ ہمارے پانی کے ساتھ مل جائیں گے تو نتیجہ یہی ہے کہ ہمیں ان کا نقصان اٹھانا پڑے گا. اسی طریقے سے فیکٹری سے جتنے بھی کیمیکلز نکلتے ہیں، کسی بھی پرکار کے وہ کیمیکلز نکلتے ہیں، جب وہ پانی میں پہنچ جاتے ہیں وہ نقصان کر دیتے ہیں. صرف ہم لوگوں کو نقصان نہیں کر دیتے ہیں، جتنے بھی جیو جنتو وہاں پہ ہیں، جتنے بھی حیاتاتی تنو وہاں پہ ہیں، تو وہاں پہ کیا ہو جاتا ہے، ان کو نقصان پہنچ جاتا ہے. اور جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہر کوئی چیز، ہر کوئی اسپیسیز ہمارے لیے اس دھرتی پہ اس کا ہونا یہاں پہ بہت ضروری ہے. کوئی بھی اسپیسیز ہم سے چلی جائے وہ اس ایکو سسٹم کا نظام بالکل وہ بگڑ جاتا ہے اور پھر اس نظام کو سنبھالنا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے. آپ ہماری حالات دیکھیے، آپ ہمارے جھیلوں کی حالات دیکھیے، آپ ہمارے واٹر باڈیز کی حالات دیکھیے، آپ ہمارے چھوٹی چھوٹی ندی نالوں کی حالات دیکھیے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طریقے کا، کتنے پرکار کا ہمارے پاس اس وقت پولوشن ہے، جس سے نہ صرف ہم لوگوں کو بلکہ باقی جتنے بھی اس دنیا میں جتنے بھی مائکرو آرگنزمز ہیں ان سبوں کو نقصان پہنچ جاتا ہے.
इस तरीके से ड्रिलिंग वगैरह जिसको हम एसिड माइन ड्रेनेज बोलते हैं, इसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा हमारे इन वाटर बॉडीज को नुकसान पहुंच जाता है। वहां से जितने भी एसिड्स निकलते हैं वो एसिड सीधे हमारे इन वाटर बॉडीज में चले जाते हैं, तो जिससे सल्फ्यूरिक एसिड जैसा पानी हमें फिर देखने को मिलता है। इसी तरीके से बहुत सारे जितने भी केमिकल्स जो हमारे कारखानों से निकलते हैं, जब हम उनको कहीं लैंडफिल करते हैं, जब हम उनको कहीं बंद कर देते हैं, डिस्पोज ऑफ कर देते हैं, अगर हम उनको इंजीनियरिंग मेथड से, एक साइंटिफिक मेथड से अगर हम उनको वो नहीं करेंगे, डिस्पोज ऑफ नहीं करेंगे, तो नतीजा ये निकलता है कि वहां से लीकेज जो निकलता है वो हमारे ग्राउंड वाटर के साथ मिल जाता है, और जब वो हमारे ग्राउंड वाटर के साथ मिल जाता है, लोग कैंसर जैसी बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। तो इस तरीके से अगर हम देखें, अगर हम सर्वे करें, तो सर्वे में हमें यही पता चलता है, जितने भी रिसर्च पेपर हम पढ़ते हैं और रिसर्च पेपर से हमें यही पता चलता है कि चाहे कोई भी सोर्स हो इस पानी को गंदा करने में, लेकिन एक नतीजा तो जरूर निकलता है, वो है कि जो ह्यूमन हेल्थ है, जो बाकी प्रकार के वहां पे जीव जंतु है, उन सबों को नुकसान पहुंचता है वहां पे। इस तरीके से हमारे घरों से जो सीवरेज सिस्टम निकलता है, उस सीवरेज सिस्टम ने हमने क्या करके रखा है, बिल्कुल जहां जहां हमें वाटर बॉडी दिखती है उसी वाटर बॉडी में हमने उसका एंड पॉइंट रखा है। जो इसका आउटलेट होता है बिल्कुल वाटर बॉडी में होता है। बहुत सारे दरियाओं के साथ ऐसी हालत है, बहुत सारे लेक्स में ऐसी हालत है, हम इसको ट्रीट भी नहीं करते। ट्रीट करने के बगैर ही हम इसको डिस्पोज ऑफ कर देते हैं किसी भी वाटर बॉडी में, तो इसमें से क्या हो जाता है, उसमें से प्रॉब्लम हो जाती है। तो शहरों में जितना भी सीवरेज सिस्टम है, या सबसे ज्यादा सीवरेज सिस्टम जो होता है वो दरियाओं में, चाहे यमुना हो, चाहे गंगा हो, चाहे रिवर झेलम हो, व्हाटएवर, कोई भी नदी हो, वहां ये पहुंच जाता है और खतरा से हमें दो चार होना पड़ता है। तो इसी तरीके से ज़राअत का जो शोबा है, जैसा कि मैंने बता दिया, बहुत ज़्यादा केमिकल्स का उपयोग हम कर रहे हैं, और जैसे बहुत ज़्यादा केमिकल्स का हम उपयोग करते हैं, तो नतीजा यही निकलता है कि हमारी जो वाटर बॉडीज़ है वो उनमें यूट्रॉफिकेशन हो जाती है, और जैसे यूट्रॉफिकेशन हो जाती है वो इस काबिल नहीं रहती है कि वो एक हेल्दी इकोसिस्टम रहे। इस तरीके से कहीं कहीं जो फैक्ट्रीज होती है वो गर्म पानी डायरेक्टली इन्हीं नदी नालों में डिस्पोज ऑफ कर देते हैं, तो इससे यही हो जाता है कि ये जो वहाँ की जो मछलियाँ वगैरह हो जाती है, जो वाटर की जो जैसे दर्जा हरारत बढ़ जाता है, जैसे वाटर का टेम्परेचर बढ़ जाता है, जहाँ जितने भी वहाँ पे मछलियाँ होती है और कोई चीज़ होता है वो वहाँ से माइग्रेट कर देती है, तो और नुकसान का हमें सामना करना पड़ता है। इसी तरीके जितने भी ये जानवर, समंदरी जानवर हो या आदि कोई भी जानवर हो, चाहे वहाँ पे पौधा हो ही क्यों ना हो, उनको भी उन दुश्वारियों का सामना करना पड़ता है, आदमियों को भी इन दुश्वारियों का सामना करना पड़ता है। इस तरीके से वो एक पोल्यूशन जिसकी हम बात यहाँ पे करेंगे आज, वो है जमीनी आलूगी। अब हमने देख लिया है कि हमारा जो हवा है वो किस तरीके से आलूदा होता है। इसी तरीके से हमने एक दो लेक्चरों में पानी की भी जिक्र की कि ये पानी हमारे लिए कितना जरूरी है और हमने इसको कितना पोल्यूट करके रखा है। और जब हम तीसरे पॉइंट पे आते हैं वो है जमीनी आलूगी। जब हम जमीनी आलूगी की बात करते हैं, ये भी एक मसला दो चार है। जितनी भी हमारी लैंड है, जितना भी हमारा फर्टाइल लैंड है, वहां पे अगर आप देखोगे कि ऑलमोस्ट तकरीबन हर जगह हमें हर कोई ये जो पोल्यूटेंट होता है वो हमें देखने को मिलता है। इसीलिए हमारी जो जमीन है ये बंजर में तब्दील हो गई है। आप देख लीजिएगा कि चाहे हमारा एग्रीकल्चर लैंड हो, चाहे हमारा फॉरेस्ट लैंड हो, चाहे हमारा और कोई डेजर्ट ही क्यों ना हम कहें, जहां जहां पे पौधे हैं, जहां जहां पे जिंदगी है, वहां अगर आप देखोगे वहां आपको पोल्यूटेंट भी देखने को मिलेगा। कचरा ही कचरा, कचरे के जो अंबार होते हैं वो जमा हो जाते हैं, और जब हम इस कचरे को जायजा लेते हैं उसमें हर प्रकार का कचरा हमको देखने को मिलेगा। जहां मन करे वहां हम उसको फेंक देते हैं, और नतीजा ये निकलता है कि हमें नुकसान उठाना पड़ता है। प्लास्टिक की अगर हम बात करें, सबसे ज्यादा जो खतरा इस वक्त हमारे लैंड को है वो है बिकॉज ऑफ प्लास्टिक पोल्यूशन। पॉलीथीन से या प्लास्टिक आइटम से हमारे इस धरती को इस वक्त सबसे ज्यादा नुकसान होता है।
ये जो जमीन जहां पे हम ये जो जहां पे हम पॉलिथीन, जहां पे हम प्लास्टिक जैसे सबस्टेंस जब वहां पे हम ये बुरी करते हैं, दफन कर देते हैं, वहां की जो जमीन होती है वो हजारों साल के लिए वहां पे नाकारा हो जाती है, क्योंकि ये जो प्लास्टिक है, ये जो पॉलीथीन है, ये डिग्रेड नहीं होता है। जैसा आज हमने रखा वहां पे 100 साल के बाद भी वहां जाओगे वो आपको वैसा का वैसा मिलेगा। ये तो एक मसला है। इसी तरीके से जितनी भी ज्यादा हम खादों का इस्तेमाल करें, जितनी भी ज्यादा हम कीमियाई चीजों का इस्तेमाल करें, जब वो हमारे इस मिट्टी के साथ मिल जाते हैं, ये मिट्टी नाकारा हो जाती है। और हमें यहाँ पे ये ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि 1 इंच ऑफ सॉइल, 1 इंच ऑफ सॉइल, मिट्टी का 1 इंच, इसको बनते बनते हजारों साल लग जाते हैं। और जब हम इसको बिगाड़ना होता है, हमें 1 मिनट भी नहीं लगता है कि हम इसको बिगाड़ देते हैं। हमने प्लास्टिक के अंबार जमा किए, हमने पॉलीथीन के अंबार जमा किए, हमने खादों का बेतहाशा इस्तेमाल किया, हमने पेस्टिसाइड्स का बेतहाशा इस्तेमाल किया, और नतीजा क्या निकला? नतीजा ये निकला कि हमारे पास इस वक्त जो जमीन जो है, जो एक प्रोडक्टिव लैंड था, वो बंजर में कन्वर्ट हो गई। जैसा कि पहले भी मैंने कहा, बहुत सारे जो कीड़े मार अद्वियात है, वो कीड़े मार अद्वियात जब हमारे मिट्टी के साथ मिल जाते हैं, वो फिर हमारे सब्जी में चले जाते हैं, फिर हमारे बॉडी में चले जाते हैं, जिसको हम फूड चेन के नाम से जानते हैं। फूड चेन के माध्यम से हमारे बॉडी में ये चले जाते हैं, तो फिर हमें क्या हो जाता है? हमें बहुत ज्यादा नुकसान का सामना करना पड़ता है। इसके बाद जब हम देखते हैं एक केमिकल की यहां हम बात करते हैं, डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन, जिसको हम सिंपल भाषा में डीडीटी के नाम से जानते हैं। जब ये केमिकल सबसे पहले स्विस केमिस्ट ने बनाया, जिसका नाम था पॉल हरमिन, जब पॉल हरमिन मोलर ने इस केमिकल को बनाया था, डीडीटी को, तब हमें यह पता चला था कि मच्छरों को मारने का दवाई अब आ गया। तो जब हमने मच्छर मार दिए डीडीटी से, दुनिया के बहुत से हिस्सों से मलेरिया जैसी खतरनाक बीमारी गायब हो गई, जिससे हर साल लाखों लोग मर जाते थे। और ये जो मुलर था, उनको इस चीज को दरियाफ्त करने के लिए नोबेल प्राइज भी मिला। उनको नोबेल इनाम से भी नवाजा गया, जब उसने डीडीटी जैसा कीड़ा मार दवा उसने जब उसको डिस्कवर किया था। लेकिन किसको पता था कि एक वक्त ऐसा भी आ जाएगा, हमें इस डीडीटी को बैन करना पड़ा, क्योंकि हमें फिर पता चला कि ये जो डीडीटी है, इसकी वजह से बहुत सारे परिंदे मर गए, उनकी वो गायब भी हो रहे हैं। तो नतीजा ये निकला कि हमें इस डीडीटी को बैन करना पड़ा, क्योंकि ये हमारे एनवायरमेंट में बहुत देर तक रहता है। यूएसए ने इसको बैन किया, हमारे कंट्री में ये बैन हो गया, लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये है, बदकिस्मती ये है कि ये जो डीडीटी है, ये अभी भी जहां भी आप जाओ, जिस भी वाटर बॉडी में आप जाओ, जिस भी खेती में आप चले जाओ, जहां से भी आप सैंपल उठाओ, वहां जब भी आप पेस्टिसाइड की एनालिसिस करोगे, तो आपको ये डीडीटी किसी न किसी फॉर्म में आपको मिल ही जाएगा। हमारे कंट्री में 1983 में ये बैन हो गया। अभी भी ये जो डाइक्लोरोडाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन है, अभी भी हमको देखने को मिल रहा है हर किसी सैंपल में। इसी तरीके से हमने एंडोसल्फान को बैन किया, लेकिन बदकिस्मती ये है कि ये ऐसे केमिकल है, ये जब एक बार एनवायरमेंट में चले जाते हैं, ये हजारों साल रहते हैं। जैसा कि मैंने प्लास्टिक की एग्जांपल दे दी है, प्लास्टिक जैसे ही हमारे धरती में, हमारी जमीन के साथ मिल गया, हमारे सॉइल के साथ मिल गया, आप ये जान लो, आप ये दिमाग में ये बात रखो, ये अब आसानी से वहां से निकलने वाला चीज नहीं है। इसलिए जब प्लास्टिक आ गया था, हमारी जो आप देख लीजिए, चाहे क्लोरोफ्लोरोकार्बन की हम बात कर रहे हैं, जब क्लोरोफ्लोरोकार्बन आ गए, हम लोगों ने आराम से हमने फ्रिज का, रेफ्रिजरेटर का खाना खा लिया, हमने आराम से हम एसी में बैठना शुरू कर दिया, तो हमें तो लग्जरियस लाइफ मिल गई। लेकिन बाद में पता चला कि ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है, ये हमारी इस ओजोन परत को नुकसान पहुंचा रहा है।
इसी तरीके से बहुत सारे केमिकल्स आ गए, जैसे जैसे ये कीड़े मार अद्वियात आ गए, हमें लगा कि हमने किसी चीज पे कंट्रोल किया, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं, कि एक वक्त ऐसा भी आ गया जब हमें बहुत सारे केमिकल्स को बैन करना पड़ा। इसी तरीके से जब प्लास्टिक आ गया, पॉलीथीन आ गया, हमारी जिंदगी आसान हो गई, हमारे किचन में बहुत ज्यादा शो आ गया, लेकिन किसको पता था कि ये जो प्लास्टिक आइटम्स होंगे, ये प्लास्टिक आइटम्स हमारे लिए कैंसर जैसी बीमारी लेके आएंगी। आप देख लीजिए, जब भी हम कोई प्लास्टिक आइटम जलाते हैं, जब भी हम प्लास्टिक आइटम को इंसिनरेट करते हैं, जब भी हम पॉलीथीन को इंसिनरेट करते हैं, डाइऑक्सिन्स एंड फुरान्स वहां से निकलते हैं। ये ऐसे केमिकल्स हैं, ये डाइऑक्सिन्स एंड फुरान्स ऐसे केमिकल्स हैं कि जैसे ही हमारे बॉडी में चले जाते, ये कैंसर जैसी बीमारी हम में कर देती है। इसलिए मैं यहाँ पे ये कह रहा हूं कि चाहे क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो, चाहे प्लास्टिक आइटम हो, चाहे कोई भी पेस्टिसाइड हो, उन्होंने हमारी जिंदगी, एक साइड उन्होंने हमारी जिंदगी को आसान कर दिया, लेकिन जब हम उसका दूसरा रूप देखते हैं, ये जो दूसरा रूप है, ये बहुत ही खतरनाक रूप है, ये बहुत ही खतरनाक रूप है। इसलिए जो भी चीज, जिस भी चीज की डिस्कवरी होनी चाहिए, हमें उसका एनवायरमेंट, हमें इसका एनवायरमेंट इंपैक्ट, हमारे पर्यावरण पे क्या असर डालेंगे, उसका जायजा लेना बहुत ही जरूरी है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। इस चीज को अगर हम मन में नहीं रखेंगे, इस चीज को अगर हम दिमाग में नहीं रखेंगे, तो नतीजा यही निकलेगा, जिन चीजों से अभी हम दो चार हो रहे हैं, जो प्रॉब्लम्स हमें इस वक्त है, आगे वाले दिनों में इससे भी ज्यादा खतरनाक बीमारियां हो सकती हैं, जिनका फिर कोई इलाज नहीं हो, जिनसे फिर यह दुनिया संभल नहीं पाएगा। यहां बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। इस तरीके से जैसा कि अगर हमने, काश आजकल पूरे दुनिया के जो साइंटिस्ट्स हैं वो बोलते हैं, आजकल वो चिल्ला रहे हैं, काश हमने 1962 में जब रैचल कार्लसन ने हमें एक किताब दी थी, इन द फॉर्म ऑफ साइलेंट सुप्रीम, तब हमने इस चीज को शायद ज्यादा सीरियसली लिया होता। आज हमारे पास इतने सारे केमिकल्स नहीं होते। आज अगर आप केमिकल्स का लिस्ट देखोगे जो एनवायरमेंट को नाकारा बना देते हैं, तो हम उनको काउंट भी नहीं कर सकते। 1962 में अमेरिकी माहिर हयातियात रैचल कार्लसन ने हमें कहा था कि ये जो डीडीटी है, ये जो पेस्टिसाइड है, ये खतरे का बायस हो सकता है। उसने तब हमें कहा था ये कैंसर जैसी बीमारी का बायस बन सकता है। उसने ये बताया था कि ये परिंदों के अंडों को किस तरह तबाह कर देगी, जो फिर हमने बाद में पाया। और जब 1972 में अमेरिका ने इसीलिए डीडीटी को, बाद में 10 साल बाद अमेरिका ने डीडीटी को बैन किया, क्योंकि शायद अगर हमने सीरियसली लिया होता, रैचल कार्लसन की अगर हमने बात उस वक्त सीरियसली ली होती, तो हम उसी वक्त डीडीटी जैसे सब्सटेंस को बैन करते, ऐसे केमिकल्स को हम बनने नहीं देते, इस ताकि आज हम इतनी ज्यादा परेशानी का हमें सामना नहीं करना पड़ता। इसी तरीके से और एक चीज, जो रद्दी की जो टोकरी है, जो बंडल आप हमारे पास रद्दी होता है, उस रद्दी में क्या क्या होता है हमें नहीं पता होता है। हम ऐसा करते थे, चाहे कागज है, केन है, शीशे है, जो भी है, प्लास्टिक की चीजें है, वट एवर इट इज, जो भी चीज है, हम इसको एक जगह जमा करके एक जमा कर देते हैं, इनका ढेर जमा कर देते हैं। तो नतीजा ये निकलता है, ये जो कूड़ा खाना जिसको हम डस्टबिन कहेंगे, हमने इस अर्थ को डस्टबिन समझ के रखा है, तो फिर वहां से जितने भी परिंदे हो, चाहे वो वहां पौधे हो, वो जो भी चीज वहां उस जगह जाता है, उसको नुकसान पहुंचता है, उसको मुश्किल हो जाता है। अगर जानवर में किसी भी तरीके से उसने गलती से भी प्लास्टिक खा लिया, ये मान के चल दिए, वो उसका मरना तय होता है। किसी भी जानवर के अंदर अगर पॉलीथीन चला जाए, प्लास्टिक चला जाए, तो उसका मरना तो तय होता है। और एक प्रॉब्लम जो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, जो मैं यहां कहना चाहूंगा, कि जब हम ये कूड़े के अंबार विदाउट एनी रिसाइकलिंग, विदाउट एनी सेग्रीगेशन, जब हम इसको एक जगह जमा कर देते हैं, जो हमारे जो रैग पेकर्स है, जो हमारे सोसाइटी के एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है, जब वो वहां चले जाते हैं, उन बेचारों को ये पता नहीं होता है कि इसमें क्या क्या है। वो वहां जब अपना हाथ डालते हैं, उनको कहीं सुई से भी लग जाता है, कहीं एक नोकीला चीज जो होता है उससे भी उनको नुकसान हो जाता है, और नतीजा यही होता है, उन लोगों की जो लाइफ स्पैन होती है वो बहुत कम होती है। इन चीजों को हमें ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। अगर हम ये नहीं करें, अगर हम इस चीज को सेग्रीगेट नहीं करें, हम सिर्फ इंसानियत को नहीं,
हम सिर्फ इंसानियत को नहीं मार रहे हैं, बल्कि हम जानवरों को भी मार रहे हैं, हम पौधों को भी मार रहे हैं। इसलिए जहां जहां हमारा ये कचरा जमा करना चाहिए, वहां वहां हमें सबसे पहले सेग्रीगेशन के जितने भी रूल्स है, जितने भी ये जो वेस्ट रिसाइकलिंग रूल्स है, उनको अप्लाई करना बहुत ही जरूरी है। अदरवाइज प्रॉब्लम्स पे प्रॉब्लम, जितनी भी प्रॉब्लम्स है, आज तो सिर्फ मैंने प्रॉब्लम्स ही आपको बता दी है, जैसा कि मैंने हवा से पैदा होने वाली बीमारियां, जैसे कि फेफड़ों की बीमारियां, कि रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स, इसी तरीके से पानी की वजह से कितनी बीमारियां, और इसी तरीके से जब हम सॉइल में इन चीजों को मिलाएंगे, बिना सोचे समझे इन चीजों को मिलाएं, बिना सोचे समझे किसी भी चीज को कहीं भी डाल दें, तो नतीजा यही होता है कि हमें इन चीजों से बहुत ज्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा। तो औकात हमने ये भी देखा है कि जितने भी लैंडफिल्स है, उसके आसपास जितनी भी जमीन होती है, वो हम मुकम्मल तौर पर बंद भी नहीं करते, ऐसे ही रख देते हैं। तो उससे क्या हो जाता है, ये आलूदगी जो होती है, जिसमें जहां पे वो दफन होती है, सिर्फ वहां नहीं बल्कि इधर उधर जितने भी ज्यादा एरिया है, उस एरिया में भी वो पहुंच जाता है। ऐसे ही बहुत ज्यादा वो लोग भी जो वहां जाना नहीं चाहते, वो भी इस चीज का शिकार हो जाते हैं। तो इसलिए जब भी हम लैंड फिलिंग करेंगे, वो हम बिल्कुल साइंटिफिक तरीके से करें, ताकि वहां से वो बाहर ना जाए, और दूसरा ये कि वो ग्राउंड वाटर के साथ न मिल जाए। क्योंकि अगर ये ग्राउंड वाटर के साथ मिल जाए, तो जैसा कि आप लोगों ने सुना होगा, ब्लू बेबी सिंड्रोम जैसी बीमारियों का हमें सामना करना पड़ेगा। इसके बाद ऐसा हम देखते हैं कि कहीं कहीं हम कोयला वगैरह भी जला के रख देते हैं, और वो उसको एक पर्टिकुलर एरिया में जब हम जलाते हैं, या हम किसी भी चीज को वहां जलाते हैं, वहां जो सॉइल होती है, उस सॉइल को भी, वहां जितने भी केमिकल्स होते हैं, उन केमिकल्स को भी नुकसान पहुंचता है, और नतीजा यही होता है कि वो जमीन जो होती है वो बंजर बन जाती है। और एक किस्म का जो पोल्यूशन जो हमको आम आजकल देखने को मिलता है, वो है नॉइज पोल्यूशन, जिसको हम बोलते हैं शोर की आलूदगी। पहले दोस्तों आप देख लीजिए, कभी कभी हमें किसी की आवाज बहुत प्यारी लगती है, जैसा किसी का म्यूजिक हमें बहुत प्यारा लगता है, हमारे कानों को सुकून मिलता है। लेकिन कहीं कहीं ऐसा भी हो सकता है कि ये जो शोर होता है, ये हमें बहुत ज्यादा इरिटेट करता है। रॉक म्यूजिक जब कोई सुनता है, तो बहुत ज्यादा इरिटेशन हो जाता है किसी किसी को थोड़ी देर के लिए मजा भी आता है, लेकिन इसके बाद जब वो घर जाता है, उसका सर जो होता है वो दर्द करने लगता है। ये जो शोर की आलूदगी है, ये जो अनवांटेड साउंड जिसको हम बोलते हैं, जो हमें नहीं चाहिए, जब उसका हमें सामना करना पड़ता है, किसी इलाके में बुलंद खलल डालने वाली आवाजें की मुस्तकिल मौजूदगी को हम शोर की आलूदगी बोलते हैं। किसी भी इलाके में जहां पे बहुत ज्यादा बुलंद खलल डालने वाली आवाजें जो होती है, वो जब मुस्तकिल तौर कहीं पर रहती है, उसको हम बोलते हैं ये शोर की आलूदगी है, ये नॉइज पोल्यूशन है। आमतौर पर शोर की आलूदगी तामीराती या कारोबारी चीजों की वजह से हमें देखने को मिलती है। कहीं कहीं एयरपोर्ट के हवाई उड़ानों की वजह से भी हम इस चीज को देख लेते हैं। लेकिन ये जो आलूदगी होती है, जिसको हम बोलते हैं साउथी आलूदगी भी बोलते हैं, ये ना खुशगवार लगती है, ये हर किसी को ना खुशगवार लगती है। ऐसा को देखने को हमें लगता है कि शायद ये जो शोर है, ये जो नॉइज है, इससे शायद हमें कुछ नहीं होगा। हमें ये लगता है कि भाई इस साउंड पोल्यूशन से क्या होगा। लेकिन जब हम देखते हैं, जब हम रिसर्च को देखते हैं, रिसर्च में हमने पाया कि नहीं, शोर की वजह से आदमी को 40 से ज्यादा बीमारियों का सामना करना पड़ता है, जिसमें खास तौर पर कोई आदमी जो होता है वो बिल्कुल नाकारा हो जाता है, वो सुन भी नहीं पाता है। फिर किसी को ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियां हो जाती है शोर की आलूदगी की वजह से। कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं, स्कूली बच्चे जो होते हैं वो कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं अगर उनको पढ़ना हो। इसी तरीके से जो हमारे ओल्ड एज पीपल होते हैं, उनको बहुत ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है आजकल। क्योंकि अगर हम देखें, अगर हम अपनी वातावरण को पे नजर डालें, अगर हम अपनी पर्यावरण पे नजर डालें, कुछ आवाजें उतनी भी ज्यादा होती है, उतनी भी आवाजें हमें अपने कान बंद करने पड़ते हैं। और अगर हम अपना कान बंद नहीं करेंगे, तो हमें लगेगा कि शायद हमारा कान का जो एयर ड्रम है वो जा चुका है। इसीलिए
یہ جو شور ہے ساؤنڈ پولوشن جس کو بولتے ہیں, اس ساؤنڈ پولوشن کی وجہ سے بھی ہمیں بہت زیادہ دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اس شور کی آلودگی کو بھی ہمیں کم کرنا پڑے گا جہاں جہاں ہم کر سکتے ہیں. یہ صرف بازاروں میں نہیں, یہ صرف سٹی میں نہیں, یہ صرف شہروں میں نہیں, یہ صرف ایئرپورٹوں میں نہیں. اگر ہم اپنے گھروں کی بات کریں, پریشر کوکر کی سیٹیاں جب بج جاتی ہے, مجھے نہیں لگتا ہے کسی کو یہ آواز اچھی لگتی ہوگی. اگر ہمارے گھروں میں ہم ایک سے زیادہ ٹیلی ویژن سیٹس ایک ساتھ چلائیں گے, کسی کو اچھا نہیں لگے گا. اس شور کو, یہ جو شور کی جو آلودگی ہے, اس شور کی آلودگی کو کم کرنے میں ہمارا یوگدان بہت ہی ضروری ہے. اور ہم کر بھی سکتے ہیں, بلا وجہ ہمیں شور کرنے کی اگر ہیبٹ ہے اس کو ہم کم کر سکتے ہیں, تاکہ ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ کسی کو خوشگوار نہیں لگتا ہے, یہ کسی کو اچھا نہیں لگتا ہے, بلکہ اس سے تو بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, ایک نہ دوسری بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, چاہے وہ بیماری ڈائریکٹلی اس میں ہے, چاہے وہ انڈائریکٹلی اس سے جڑی ہوئی ہے. تو اور ایک قسم کی جو آلودگی ہے آج کل ہم کو دیکھنے کو ملتا ہے کہ یہ ایک نیا پولوشن ہے جس کو ہم بولتے ہیں روشنی کی آلودگی, فوٹو پولوشن جس کو ہم بولتے ہیں. یہ جو روشنی کی آلودگی ہے, یہ رات کے آسمان میں روشنی کی زیادہ مقدار ہے. اگر رات کے وقت ہم نے آرٹیفیشل لائٹنگ بہت زیادہ کی, اس کو ہم بولتے ہیں روشنی کی آلودگی. یہ جو روشنی کی آلودگی جس کو ہم فوٹو پولوشن بھی کہتے ہیں, تقریباً ہمیشہ شہری علاقوں میں ہی زیادہ پایا جاتا ہے. روشنی کی جو آلودگی ہے یہ رات اور دن کے درمیان جو فرق ہے, ڈفرنس جو ہے وہ ختم کر دیتی ہے. اس سے کیا ہوتا ہے, اب ہمیں اس سے کیا ہوگا, رات کے جو جانور ہیں جو رات کو سونا چاہتے ہیں وہ سو نہیں پاتے, وہ اس سے متحرک ہوتے ہیں. دن کے وقت وہ باہر نہیں نکل سکتے ہیں کیونکہ وہ رات کو ہی اپنا سارا کام کر لیتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا جو بیلنس ہے, وہ بیلنس جو ان کا ہے وہ بگڑ جاتا ہے. رات تک وہ متحرک, اگر ان کی جو بیلنس متحرک ہو گئی, اگر وہ بگڑ گئی ان کا بیلنس, چاہے ان کا کھانا ہو رات میں, چاہے ان کو کہیں گھومنا ہو, چاہے اور کوئی کام ان کو ہو, ان کی جو بھی ان کا کام ہو, جو بھی ان کی فزیولوجی, جو بھی ان کی بایولوجی ہو, واٹ ایور اٹ از, تو وہ بالکل ڈسٹرب ہو جاتی ہے. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ جو اسپیسیز ہوتی ہے, وہ جو جانور ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, وہ غائب ہو جاتا ہے, یا وہ کسی ایسے علاقے میں چلا جائے گا جہاں وہ زندہ نہیں رہ پائے گا. تو اس طریقے کی جو آلودگی جو اس وقت جو اس صدی میں ہمیں اس صدی میں جس کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے, یہ بھی ایک پرکار کی ایسا آلودگی اب ہمارے سامنے ہے جس کا قلع کما کرنا, جس کا ہمیں کم کرنا, جس پہ ہمیں کنٹرول کرنا بہت ہی ضروری ہے. ادروائز کہ یہ جو چیزیں, یہ جو جانور ہے, ان جانوروں سے ہمیں اپنا ناتا چھوڑنا پڑے. یہ مینس کہ یہ جانور ہم سے جدا ہو جائیں گے, ہم پھر ان کو نہیں دیکھ پائیں گے. اگین میں یہاں پہ یہ کہہ رہا ہوں کہ ہر کوئی جانور, چاہے وہ کیڑا یا مکوڑا کیوں نہ ہے, جو ہمیں نظر نہیں آتا ہے وہ ہمارے لیے ضروری ہے. اگر وہ گیا, پتہ نہیں اس کے ساتھ ساتھ کتنے اور جانور چلے جائیں گے. یہ جو بیلنس ہے, جس بیلنس کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ بیلنس کھو دیں گے ہم. تو یہاں بھی ہمیں دھیان دینے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ اب آلودگی کی اور بھی قسمیں ہیں. ابھی ہم اس چیز کو دیکھیں گے یہاں پہ آلودگی کو ہم کم کیسے کریں. جیسا کہ ہم سبھی جانتے ہیں, دنیا بھر میں بہت سارے جو گورنمنٹس ہیں, بہت سارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں, بہت ساری جو عالمی تنظیمیں ہیں, وہ سب اس چیز سے نمٹنے کے لیے بہت زیادہ کوششیں کر رہے ہیں. ریسائکلنگ سے لے کے بہت سارے لاز, بہت سارے پروٹوکالز کی ہم بات کرتے ہیں, تو اس سے کیا ہو جاتا ہے, اس سے جب گورنمنٹ لاز, جب انٹرنیشنل آرگنائزیشنز یا گورنمنٹ آرگنائزیشنز جب وہ کسی ایکشن میں آ جاتے ہیں, تو نتیجہ یہی نکلتا ہے, جس چیز کو ہمیں روکنا ہوتا ہے ہم اس کو روک سکتے ہیں اگر وہ بالکل اس چیز کو چاہے ریسائکلنگ ہو, چیزوں کا ریسائکلنگ ہو, چاہے واٹر ایکٹ ہی کیوں نہ ہو, چاہے ایئر ایکٹ ہی کیوں نہ ہو, چاہے سوائل ایکٹ ہی کیوں نہ ہو, واٹ ایور ایکٹ اٹ از, جو بھی ایکٹ ہو, اس کو اگر ہم دیکھیں, یہ پرٹیکولر ایریا کا پرٹیکولر گورنمنٹ جو ہوتا ہے وہ اس کو انیکٹ کرتا ہے, اور اس میں رولز ہوتے ہیں, اس میں پینلٹیز ہوتی ہیں,
اس میں ہر کوئی لا اپنی جگہ ہر کسی چیز کو ایک بالکل ڈیفائن کرتے دیتا ہے کہ کس چیز کو کہاں پہ ہمیں امپلیمنٹ کرنا ہے، کون سا آدمی کون کیا چیز کر سکتا ہے، کون کس چیز کو نہیں کر سکتا ہے۔ اس سے کیا ہو جاتا ہے، جب یہ دنیا بھر کی جو آرگنائزیشنز ہوتی ہیں، دنیا بھر کی یہ جو این جی اوز ہوتے ہیں، جب یہ اپنی ایکٹیویٹیز میں آ جاتے ہیں تو ہم پولوشن کو کم کر سکتے ہیں۔ لیکن کہنا میرا یہاں پہ یہی ہے، پولوشن تبھی کم ہوگا، آلودگی تبھی کم ہوگی جب انڈیویجول آدمی، ہر کوئی آدمی اس میں اپنا یوگدان دے۔ نمستے، آپ کا شکریہ۔